tienes que tomar escondida. सीनियर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि रफ बुक का मतलब क्या होता है. आप फेयर करने से पहले रफ बुक में आप काम करते हैं और उसके बाद आप उसको फेयर करते हैं. तो ज़िंदगी भी जो एक स्टूडेंट्स की ज़िंदगी भी एक रफ बुक की तरह है कि आप कॉन्स्टेंटली आप कोशिश करते रहते हैं बेहतर करने की और उसके बाद आप उसको फेयर करते हैं, है ना. तो ये पिक्चर जो रफ बुक है वो इसी तरह से कुछ बच्चों या कुछ स्टूडेंट्स की ज़िंदगी को दिखाती है जिनकी ज़िंदगी सिर्फ रफ बुक बन के रह गई थी. वो हमेशा रफ बुक में ही सीमित रह गए थे. उनको बेहतर बनने की जो कोशिश है ज़िंदगी का वो जो मौका है वो नहीं मिल रहा था. इस फिल्म में हम देखते हैं कि कैसे उनको वो मौका मिलता है. जी मैं टीचर हूँ, प्रोफेसर हूँ, लेकिन बड़ा हसमुख प्रोफेसर हूँ और उस तरह का प्रोफेसर हूँ जो सिर्फ ऊपर से पढ़ाई नहीं थोपता है बल्कि किसी के अंदर से जागृत करता है उसके अंदर के अंदर का अनुभव. ये मेरे स्टूडेंट है, बाकी सब मेरे टीचर अगर लगते हैं स्टूडेंट. नहीं, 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 नहीं। ये बड़े ही बेहुदे चरित्र कर रहे हैं. जी ये एक बड़े ही बिगड़े हुए स्टूडेंट थे इस फिल्म में. एक बड़े बाप के बड़े ही बिगड़े हुए बेटे जिनका कोई फ्यूचर नहीं होना था और जो खुद भी ये मानते थे कि मेरा कोई फ्यूचर नहीं होना है, अगर जो भी होना है मैं अपने बाप के पैसे से करूँगा. लेकिन इनके अंदर का ये कॉन्फिडेंस कि नहीं मेरे अंदर भी कुछ है और मैं कुछ बन सकता हूँ, बेहतर बन सकता हूँ, गलत रास्ते पे ना जाकर सही रास्ते पे जाकर, ये सारी जो अनुभूति है ये इस फिल्म में इनके इन्फ्लुएंसेस इनके टीचर्स के ज़रिए इन्हें मिलता है. ये बड़ी अच्छे बालक का रोल कर रहे हैं इस फिल्म में. बताइए अपने रोल के बारे में. इस फिल्म में मेरा नाम मुड़ी है और मैं इसमें अमान या सुहेल जो है उनका दोस्त का किरदार कर रहा हूँ. और हम सब नालायक बच्चे हैं, बेसिकली सब नालायक हैं. कुछ काम नहीं करते, बस खेलते कूदते रहते हैं. पर इस फिल्म में हमको सिखाया जाता है कि कैसे हम जो नॉलेज मिलता है हम उसको लर्निंग में कैसे बदल सकते हैं और ऐसे हम लोग साथ में करते हैं और साथ में आगे बढ़ते हैं और बेसिकली यही मेरा कहना है. और आप कुछ नर्वस भी रहते हैं? हाँ, बहुत नर्वस रहते हैं एक्चुअली. जी जी जी. पिक्चर के अंदर ना आई थिंक सो. ये जो है हमारे भारत के सरकारी सिस्टम के सबसे सड़े गले जो जो स्तंभ होता है ना, ये उनमें से है. बड़े ही करप्ट किस्म के इंसान है. इनकम टैक्स ऑफिसर और मतलब जो तनिष्ठा जो एक टीचर का रोल कर रही है, तो एक तो उनका जो पहलू है मतलब जो स्कूल में पढ़ाना और जो उनका इंस्टीट्यूशन के साथ जो पूरा स्ट्रगल है और जो पर्सनल लाइफ में जो उनका चल रहा है हस्बैंड के साथ, वहाँ पे जो टेंशन है तनाव है वो जक्स्टपोज होता है. तो मेरा जो रोल है एक इनकम टैक्स ऑफिसर जो मतलब मोरालिटी में मतलब कुछ ठीक नहीं है, ब्राइब लेता है, ये सारी चीज़ें. तो हाँ, तो मतलब इन लोगों के साथ मुझे एक्टिंग करने का मौका ही नहीं मिलता है इस फिल्म में. मेरे सारे सीन्स हैं जो तनिष्ठा के साथ हैं. मतलब वो जो हम बात कर रहे थे ना कि ज़िंदगी में दो तीन रास्ते होते हैं, एक रास्ता होता है आसान लेकिन टेढ़ा और एक रास्ता होता है मुश्किल लेकिन गहरा. तो ये आसान टेढ़ा रास्ते के प्रतीक हैं ये. और इनकी बीवी का किरदार जो निष्ठा कर रही है वो मुश्किल लेकिन गहरा और सही. जो फिल्म है, जो मेन चीज़ है, जो फिल्म बहुत इम्पोर्टेंट फिल्म है, स्पेशली आज का जो भारत है ना, इतनी जो यंग पॉपुलेशन है, इतने सारे तो मतलब फ्यूचर के लिए कैसे इंडिविजुअल्स हम मतलब सोसाइटी में
प्रदान करेंगे, मतलब किस तरीके के होंगे, वो उससे एजुकेशन सिस्टम बहुत ही मायने रखता है। तो ये फिल्म उसके बारे में है कि वो एजुकेशन सिस्टम को बदला कैसे जाएगी, जो रटने की जो एक सिस्टम है उसे बदल के कैसे हर इंडिविजुअल को खुद मतलब सोचने की शक्ति उसमें मतलब उसे वो एम्पावरमेंट दिया जाए, और वाइज कंपैशनेट इंडिविजुअल्स कैसे, रिस्पॉन्सिबल स्टूडेंट्स कैसे सोसाइटी को मतलब दिए जाए, ये मेन मुद्दा है इस फिल्म का। और इसको बिजनेस ना बनाया जाए खास तौर से, मतलब स्कूल जो थे वो किसी वजह से स्टार्ट हुए थे इस दुनिया में, उसको स्कूल की तरह रखो, एजुकेट करो बच्चों को, बिकॉज यही आपकी मतलब हमारी कंट्री है, कोई भी कंट्री को आगे यही बढ़ाते हैं द नेक्स्ट। एंड उसको अगर आप बिजनेस बना दोगे तो सब कुछ लेफ्ट राइट हो जाएगा, एवरीथिंग गेट्स हेवायर्ड राइट। तो एजुकेशन पे स्ट्रेस तो, बच्चों को सिखाने पे स्ट्रेस तो, सिर्फ रट्टा लगवाने पे नहीं, जिसकी वजह से ही वो जब बड़े होंगे दिल आई द बिकम समथिंग फॉर देमसेल्फ और दिल डू समथिंग वेरी गुड फॉर द कंट्री एज वेल। तो बहुत कुछ स्कूल और एजुकेशन से मिलता है, पूरी ज़िंदगी मिलती है वैसे तो, बट रफ बुक में खास तौर से भी दिखाया कि पॉलिटिकल इंटरफेरेंस भी नहीं होने दो, लेट एजुकेशन बी अबाउट एजुकेशन एंड नॉट जस्ट मेकिंग मनी। तो जिसकी वजह से ये टीचर जो बने हैं, ये पिक्चर के अंदर टीचर बने, ये भी पंप करते हैं कि बच्चे जो जिनको नलायक समझा जा रहा है पिक्चर के अंदर, और असल लाइफ में भी कुछ होते हैं बच्चे जिनको टीचर समझते हैं नलायक ही हैं, ये कुछ नहीं कर पाएंगे, फेल हो जाएंगे तो इनको वापस स्कूल में भी नहीं लेंगे, हमारे स्कूल की रेपुटेशन ख़राब हो जाएगी। तो आई थिंक ऐसे टीचर्स के अगेंस्ट और ऐसे थॉट प्रोसेस के अगेंस्ट ये पिक्चर में है, तनिष्ठा जो संतोषी प्ले कर रही है टीचर, दे काइंड ऑफ स्टैंड अगेंस्ट दैट थॉट प्रोसेस कि नहीं हम यू नो अगर ये डफर्स माने जाते हैं हम इनको सिखाएंगे, इनको समझाएंगे, और जिसकी वजह से ये भी आगे बढ़ेंगे, सिर्फ 99% वाले नहीं जो कि 40 में भी हैं 30 में भी, उनको भी हम 99 के बना सकते हैं, बट द ओनली थिंग इज़ कि हमें समझना है कि उनको पढ़ाना कैसे, क्योंकि हर एक इंसान के एक अलग तरीका होता है समझने का, हमारी पाँचों उंगली अलग हैं, तो शायद इस बच्चे का अलग तरीका हो, शायद उसको क्लासरूम की जगह बास्केटबॉल कोर्ट में समझ आ रहा है फिजिक्स, मतलब यू नो अलग अलग तरीक़ों से पढ़ाया जाता है। तो रफ बुक इन चीज़ों पर काफ़ी स्ट्रेस करती है। जी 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 फिल्म के दौरान जी ऐसा कुछ वाक्य भी मतलब हुआ या ऐसी कोई चीज आप लोगों की रियल लाइफ जब आप लोग स्टूडेंट थे कुछ मेमोरी इसके साथ में? मेरे साथ तो हाँ, मेरे साथ भरपूर है। मैं स्कूल में एक एवरेज स्टूडेंट हुआ करता था, उसका एक बहुत बड़ा कारण वो था जो मैं बाद में पता चला, क्योंकि बाद में मैं टीचर बना, मैं खुद पढ़ाने लगा था, तो मुझे वो तब समझ में आए कि मेरे जो टीचर्स थे ज़्यादातर टीचर्स वो क्लास में आते थे सिर्फ कोर्स कंप्लीट करने के लिए, कि उनको 12 महीने के अंदर 9 महीने में कोर्स कंप्लीट करना है, और उनको अपने क्लासेस में थे इतने पासिंग परसेंटेज देना है या इतने फर्स्ट डिविजन्स देने हैं या इतने हाई फर्स्ट डिविजन्स देने हैं, तब जाके उनका औहदा बढ़ेगा। आंकड़े, तो आंकड़े जो हैं वो इम्पॉर्टेंट हो गए हैं। तो उसमें क्या होता है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स या बहुत सारे इंसान हैं जिनकी समझ या सोच कुछ ज़्यादा प्रखर होती है, बेहतर होती है, वो सिर्फ रट्टा लगा के कॉपी करके, या जिसे हमारे किसी एक अच्छे टीचर ने कहा था कि आपने कुछ खाया और टेस्ट पेपर में उसके उल्टी कर दिया और उसमें आपको मार्क्स मिले, उससे नहीं हो सकता है। आप स्टूडेंट्स जब आप स्कूल में पढ़ते हैं, कॉलेज में पढ़ते हैं, सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी टीचर्स की है कि आप इस दुनिया के लिए बेहतर सिटीजन्स बनाएं, क्रिएट बेटर ग्लोबल और अर्थ और यूनिवर्सल सिटीजन्स, राइट। नौकरी तो एक रिलेटिव चीज़ है, आप टीवी में काम करते हैं, कोई सिनेमा में काम करता है, कोई घास काटता है, हर कोई अपना काम अच्छे तरह से करे तो अपनी जगह पे सही है, लेकिन क्या वो बेहतर इंसान और वाजिब और समझदार इंसान बनता है जिससे समाज को फ़ायदा हो, ये ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो स्टूडेंट स्टडी एजुकेशन नॉलेज का एक ही मायने है कि आप इस दुनिया को बेहतर नागरिक दें, सिर्फ नेशनल नहीं ग्लोबल यूनिवर्सल नागरिक दें। टीचर ये है तो स्टूडेंट हम बिल्कुल बिल्कुल। आपकी कोई ऐसी स्टूडेंट्स जो जो ने अपने थॉट के या अपने कॉलेज या स्कूल के डे के टाइम? मैं भी बिल्कुल मतलब ये तो चलो टीचर बन गए इनको समझ आ गया, मैं भी बिलो एवरेज था, मैं कभी पढ़ाई में असल लाइफ में भी कभी पढ़ाई में इतना इंटरेस्टेड नहीं था, मैं हमेशा अपने स्पोर्ट्स या अपने दोस्तों के साथ ही रहता था। एंड या अगर मुझे भी शायद ऐसी कोई टीचर मिल जाती जो मेरे हिसाब से मुझे पढ़ा दे कि भाई इसको इस तरीके से समझ आएगा, मान को ऐसे समझ आती है चीज़ें, तो बट फॉर्चुनेटली व्हेन
جب میرے بورڈس ایگزام ہوئے تو ڈسٹنکشن سے پاس بھی ہو گیا وغیرہ, سب خوش بھی تھے. بٹ ڈیورنگ مائی اسکول ٹائم میں بہت ہی بلو ایوریج تھا پڑھائی میں, کبھی انٹرسٹڈ نہیں تھا. اینڈ ریزنز یس ہو سکتے ہیں, بیکاز ٹیچرس کا زیادہ تر مائنڈ ان پہ ہی ہوتا ہے جو کہ صحیح کر رہے ہیں, جن کی وجہ سے اسکول کی ریپوٹیشن اور اچھی ہو جائے گی, تو ان پہ ہی زیادہ وہ ویٹ دیتے رہتے ہیں کہ اس کو پڑھاؤ اس کو دکھاؤ. اور جو ایسے ڈفرس ٹائپ ہوتے ہیں ان کو رہتے ہیں کہ بھائی کرو. سو میں تو بالکل اگری کرتا ہوں, پڑھائی کا جو مین مطلب ہے جو سر نے بولا, وچ آئی کمپلیٹلی اگری, از اچھا انسان بناتا ہے. اگر آپ پڑھائی صحیح سے دو گے, شکشا کو صحیح طریقے سے دے رہے ہو بچے کو, تو وہ بڑا ہو کے ہی ول بیکم اے ویری گڈ ہیومن بینگ. اینڈ ہیومینٹی از ایوری تھنگ, مطلب ریلیجن یہ وہ فلان جن کا سب کچھ ایک جگہ, ہیومینٹی انسان ایک طرح, تو انسان یہ سب سے زیادہ اچھی چیز ہے جو کہ اسکول میں سکھا دیے جاتے ہیں. ہاں جو نہیں سکھا رہے اس کی وجہ سے رف بک بنا دیے. پریپیئر تو دو تین ورک شاپ تھے ہمارے جو سب ساتھ میں, سب بچے ساتھ میں, کیونکہ وہ یونٹی وہ بانڈ کریٹ کرنا تھا کہ یو نو سب ساتھ میں ابھی ایکٹنگ کرنے والے, سب ساتھ میں اتنی دیر کے لیے جو 24 ڈیز کا شوٹ تھا وہ ساتھ میں رہنے والے ہیں, تو یو نو وہ بانڈ کریٹ کرنے کے لیے ہمارے یہ دو تین ورک شاپ تھے. پر جو ایکچولی جو بانڈ ہوا واز ورک شاپ کے باہر, جو ہم لوگ بات کرتے تھے, جو مستی مذاق کرتے تھے, جو سیٹ پہ مستی مذاق کرتے تھے, اس میں ایکچوئل بانڈ اس میں ہی آیا. اور ابھی فلم ریلیز ہونے کو آ رہی ہے, تو ابھی جو سب ہے سب ابھی تک اچھے دوست ہیں سب کے سب. اور اتنا سیکھنے کو ملا ہے اس فلم سے. آئی مین انند سر ہے ہمارے سب, یہ ٹیچر ہے ہمارے سب, سینئر جو ہیں سب سے بہت سیکھنے کو ملا ہے ایکٹنگ وائز اینڈ بیہیویئرل وائز, جیسے ہیومینٹی کے بات کر رہے تھے. سو آئی تھنک اس فلم جب جب آفر ہوا تھا وہ ٹائم تھا کہ کیا نروس ہوں گا, فرسٹ ٹائم معلوم نہیں کیسے کروں گا, بٹ کرتے وقت اٹ واز فن, بہت مزہ آیا. جسٹ ایک چیز بولنا چاہوں گا, انہوں نے بولا ورک شاپ ہوئی تھی, ہماری ورک شاپس نہیں ہوئی تھی, بیکاز ورک شاپس کا مطلب ہوتا ہے سین ریہرسل, بہت کچھ ہوتا ہے اس کا مطلب. ہماری صرف ریڈنگ سیشن ہوئی تھی, اور نریشن ہے ایک ریڈنگ سیشن کی, بھائی سب کے پاس اسکرپٹ ہے, بھائی پڑھ لو اپنے اسکرپٹ, سب ساتھ میں بیٹھ کے بھائی پڑھ لو. اینڈ ناٹ دیٹ کہ کسی کو انیکٹ کرنے کی ضرورت ہے یا کسی کو دکھانے کی ضرورت ہے, بیکاز وٹ آئی بلیو ان اور انند سر آلسو سیڈ واز کہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ کوئی ریہرس مت کرو کسی بھی چیز کو, آپ جیسے ہو ویسے ہی پریزنٹ کرنا ہے ہمیں. وی وانٹ دیٹ فریشنیس, وی ڈونٹ وانٹ یو ٹو یو نو آپ پورا سب کچھ سیکھ سکھا کے آئے ہو اینڈ دین کم ان فرنٹ آف دا کیمرا, بیکاز آئی تھنک ہی واز اگینسٹ دیٹ فیکٹ. تو ہماری کوئی ورک شاپ پر سے نہیں ہوئی تھی, بٹھایا تھا کہ بھائی دیکھ لو یہ روہن ہے, یہ امان ہے, اور جوائے سر تھے نہیں وہاں پہ, تو میں ورک شاپ میں تھا, میرے ساتھ ایک کر رہا تھا, تو ورک شاپس نہیں ہوئی تھی. بٹ یس ایک دو دن کا ہوا تھا کہ بھائی دیکھ لو ایک بار ریڈ کر لو. آپ نے کچھ ریہرس کیا اس فلم کے لیے یا ورک شاپ کیا آپ نے؟ نہیں, میں نے ایک ریڈنگ کی, میرے جیسے میں نے کہا کہ میرے سینز تنشٹا کے ساتھ ہیں, گھر والے سینز ہیں, تو ایک ریڈنگ کی تنشٹا کے ساتھ, اور اپنے ڈائریکٹر انند مہادیون تھے وہاں پہ, اور پھر ہم جا کے شوٹ کیا وہاں پہ. شوٹنگ میں امپرووائز کیا, بہت مزہ آیا انند مہادیون کے ساتھ کام کر کے, ون آف دا فائنسٹ ڈائریکٹرز آئی ورک وتھ. اتنا اچھا ایک جو ایٹموسفیئر کریٹ کرتے ہیں کہ ون ایکٹر کین سارٹ آف ریئلی بی ریلیکسڈ اینڈ یو نو ڈو ونس بیسٹ. اینڈ دا امپورٹنٹ تھنگ از کہ وہ بہت کلیئر ہے, وہ مطلب اس سین سے کیا چاہتے ہیں, اور یہ بہت ہی بڑی چیز ہوتی ہے جب ڈائریکٹر کلیئر ہوتا ہے نا, تو پھر ایکٹر کین ڈو ہز بیسٹ. اور تنشٹا تو ہے ہی بہت ہی اچھی ایکٹریس. باقی یہ سب مطلب میں بالکل ہم نئے ہیں, روہن بھی بہت نئے ہیں, میں بھی بالکل نیا ہوں, یہ سب سینئر ایکٹرز ہیں, جوائے سر, ونے سر, تنشٹا, انند سر, ایوری ون اپارٹ فرام اسٹوڈنٹس, آئی تھنک ایوری ون از سینئر ان دس پروفیشن, رائٹ؟ تو میں اپنا ایک وہ بتا سکتا ہوں کہ اپنی طرف سے, روہن کی طرف سے, بیکاز ہم دونوں سیم ہی سوچتے ہیں مور اور لیس اباؤٹ ایکٹنگ کے حساب سے, تو ہمیں جو سیکھنے کو ملا ہے از ٹریمینڈس فرام دس مووی, چاہے وہ انند سر کی طرف سے ہو, ہی از اے ٹریمینڈس ڈائریکٹر, ریمارکیبل, تنشٹا ہو, جوائے سر ہو, ونے سر کا چلو ہم آئی وڈنٹ سے بیکاز ہمارا ان کے ساتھ کوئی سین نہیں تھا, بٹ جن کے ساتھ تھا انہوں نے بہت ہیلپ کی ہمیں بتانے میں کہ بھائی یہ سین ایسا ہے, اینڈ جسٹ ٹو لیٹ اس نو کہ ایسا سین میں سوچتا ہوں, ایسا سین مجھے لگتا ہے, وچ آئی تھنک از اے ویری گڈ تھنگ فار نیو پیپل, بیکاز ہمیں سمجھ آتا ہے کہ یو نو سینئر کہہ رہے ہیں تو اس کا کوئی مطلب ہوگا, دین وی آلسو اسٹارٹ تھنکنگ فرام دیٹ پوائنٹ آف ویو,
اینڈ وی گیٹ مور ڈیٹیل اباؤٹ اٹ کہ ہاں چلو ایسا ہے اینڈ دیٹس ہاؤ آئی تھنک بیکاز سب کا ان پٹ ایسا ہے ہمارے لیے نو ون واز انٹیمیڈیٹنگ ٹو ورڈز اس کہ بھائی نہیں ہم سینئر ہیں یہ تو نئے ہیں لڑکے ایسا کسی کے ساتھ نہیں تھا دے وہ ایکچولی ایوری ون واز بینگ اے ٹیچر آن سیٹ ان اے ویری نائس اینڈ سویٹ مینر کہ ہمیں سمجھ آ رہا ہے سب اینڈ وی وار ایبل ٹو پرفارم دیٹ وے ہیوسٹن ڈالس نیو یارک بہت جگہ پہ گئے ہیں یہ جب اس طرح کی چیزیں آپ سنتے ہیں کہ ہم نے محنت کی اور اتنے سارے واسطے جو کہ سامنے ہیں تو کیا آپ کچھ فیل کرتے ہیں آپ ایک ٹیچر بس دیکھیے ایک پکچر کا کوئی بھی فلم کا ایک مقصد تو یہی ہوتا ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ آڈینس کے پاس پہنچے اور جب آپ زیادہ سے زیادہ آڈینس کی بات کرتے ہیں آپ صرف نمبرز کی بات نہیں کرتے ہیں آپ صرف ماسز کی بات نہیں کرتے آپ طرح طرح کے آڈینس کی بات کرتے ہیں تو جب ایک فلم الگ الگ فیسٹیول میں جاتی ہے فیسٹیول میں لوگوں کی اپیکشائیں ہوتی ہیں کہ ہم الگ الگ کلچر سے کام دیکھیں گے ویتنام سے دیکھیں گے پاکستان سے دیکھیں گے افغانستان سے دیکھیں گے انڈیا سے دیکھیں گے تو فیسٹیول میں یہ جو آپ کو یہ کلچرل رینبو کی طرح آپ کو سنیما دیکھنے کو ملتا ہے ہالز میں جب فلم ریلیز ہوتی ہیں وہ ایک منورنجن یا انٹرٹینمنٹ کا ذریعہ ہو جاتا ہے لیکن فیسٹیولس میں وہ صرف منورنجن کا ذریعہ نہیں ہے وہ ایک کلچرل ونڈو ہے ایک کھڑکی ہے کسی ایک کلچر کو دیکھنے یا سمجھنے کی تو ہماری فلم جب الگ الگ فیسٹیول میں جاتی ہے یا پہنچتی ہے اسے سلیکٹ کیا جاتا ہے تو اس کا مطلب ہمیں وہ درجہ دیا جا رہا ہے کہ ہاں آپ کسی کلچر کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں اور اس کلچر کو اچھی طرح سے درشا رہے ہیں تو ہاں یہ تو ہے کہ یہاں تک تو پہنچ گئے اب امپورٹنٹ چیز ہے کہ فرائیڈے جب ریلیز ہوئی ہے فلم تب بھارت کی آڈینس آ کے اس فلم کو دیکھے کیونکہ بہت ضروری ہے لوگوں کو اس فلم کو دیکھنا کیونکہ یہ فلم جو کہہ رہی ہے یہ ہر کوئی اس کے بارے میں سوچ رہا ہے اینڈ دے آر بگننگ ٹو فیل ویری اسٹرانگلی اباؤٹ اٹ میں ایک مطلب دو لڑکوں کا پتا ہوں اور جو ایجوکیشن سسٹم ہے میں اس سے بہت ہی انہیپی تھا جیسے بول رہے تھے نا رٹا اور بس مطلب گروتھ نہیں ہو رہی ہے تو میں نے انفیکٹ اپنے دونوں بیٹوں کا جو بورڈ ہے وہ اس ٹائم بدلا ہے وہ ڈفرینٹ بورڈ وچ از مور لیس آف یو نو مگنگ اور تو یہ فلم اگر سب آ کے دیکھیں گے تو ایک ریولیوشن سا کریٹ ہوگا کچھ بدلاؤ ضرور ہوگا اینڈ اٹس دیٹس وائی ایم سیئنگ یہ فلم ایک مائل اسٹون بن سکتی ہے یا یا دیٹ از مائی کنوکشن میں درشن گن کو یہی کہنا چاہوں گا کہ رف بک ایک فیملی فلم ہے اگر یہ ایک بچے کی فلم اتنی ایک بچے کی فلم ہے جتنی ماں باپ یا اس کے جسے کہتے ہیں کہ گرینڈ پیرنٹس کی فلم ہے کیونکہ ہر جنریشن کے لیے ایجوکیشن کے معنی ایک ہی ہے اور وہ معنی کیا ہے صحیح معنی میں وہ آپ کو رف بک میں دیکھنے کو ملتا ہے ایک منورنجک طریقے سے تو اگر آپ ایک اچھی فیملی فلم دیکھنا چاہتے ہیں منورنجن بھی پانا چاہتے ہیں اور کچھ بڑھیا ایشو بیسڈ گیان آپ لے کے جانا چاہتے ہیں گھر جو آپ کو سوچنے پہ مجبور کرے تو آپ رف بک دیکھنے ضرور آئیے گا اپنے فیملی اور اپنے دوستوں کے ساتھ بالکل میں یہ بھی کہوں گا سیم جو انہوں نے بولا ایگزیکٹلی سیم چیز ہے اور یہ بھی بولوں گا ساتھ میں کہ ہم نے اس کی اسکریننگس بھی رکھوائی تھیں تو ہمیں اس کا جو فیڈ بیک آیا ہے وہ جتنے بھی لوگوں نے دیکھی ہے اس کے اندر پیرنٹس بھی تھے اس کے اندر ٹیچرس بھی تھے اس کے اندر اسٹوڈنٹس بھی تھے تو سب نے اسٹوڈنٹس تو چلو بہت انسپائر ہوتے ہیں جو بھی بچہ آ کے یہ دیکھے گا ہی ول شیورلی کنیکٹ وہ کنیکٹ ضرور کرے گا اس پکچر کے ساتھ چاہے پوری پکچر سے نہ کرے کچھ پارٹس میں بٹ ہی ول انڈرسٹینڈ کہ ہاں یہ میرے ساتھ ہوتا ہے وہ ریلیٹ کرے گا اس چیز سے پیرنٹس بھی کریں گے اور ٹیچرس بھی کریں گے تو جتنے لوگوں نے آ کے یہ پکچر دیکھی ہے اسکریننگ دیکھی ہے ان سب کا یہ کہنا ہے کہ یہ صرف بچوں کے لیے نہیں ہے یا یہ صرف پیرنٹس کے لیے نہیں ہے یہ صرف ٹیچرس کے لیے نہیں ہے یہ سب کو کیٹر کرے گا تو سیم چیز جو انہوں نے بولا ہے ایگزیکٹلی دا سیم تھنگ بٹ یہ لوگوں نے بھی آ کے بولا ہے ہمیں آفٹر اسکریننگ سو آئی ووڈ جسٹ ریکمینڈ ایوری ون ٹو کم فرام 6 سال کا 7 سال کا 8 سال کا بچے سے لے کے ٹل وٹ ایور ایج یو کین کم اینڈ یو ول انجوائے دس مووی اینڈ یو ول لرن اینڈ یو ول ٹیک اے لاٹ بیک جب آپ واپس گھر جائیں گے آپ بہت کچھ لے کے جائیں گے اور پکچر کے بارے میں بہت اچھا ہی بھی کریں گے ایک یہ فلم جو کہتی ہے بہت ہی امپورٹنٹ مدعا اور جیسے جوائے نے کہا ایک بہت منورنجک وے میں کہتی ہے
विदाउट बींग प्रीची और बहुत एक्सेसिबल फिल्म है, तो प्लीज़ आके देखिए रफ बुक। I'm a college student myself and main janta hu what all we go through, so I would recommend everyone to come and watch it because this is exactly the kind of pressure we go through. So please come out with your families, with your friends, with everyone, and please come and support us in something that is one of the most important topics right now in the world. Yay, come, please come and watch Rough Boy. If you're under pressure, come release the pressure. If you're under pressure, come release the pressure. Thank you so much and wish you all the best. जब प्रोड्यूसर आकाश चौधरी ने मुझसे कहा कि एजुकेशन पर एक फिल्म बनाइए, तो मैं थोड़ा सा घबरा गया था, क्योंकि एजुकेशन जो है एक एकेडमिक चीज़ है, जो लिखा हुआ शब्द है, हम पढ़ते हैं, हम देखते नहीं हैं एजुकेशन को। तो एजुकेशन को एक विजुअल मीडियम में ट्रांसलेट करना मेरे लिए एक चैलेंज था। और फिर हम लोगों ने कुछ टीचर्स, स्टूडेंट्स और पेरेंट्स से मिले, और उनके जो एक्सपीरियंसेस हैं, उनके जो अनुभव है, वो सब हमने फिरो के एक कुछ कैरेक्टर्स में डालकर हम लोगों ने उसको एक कहानी बनाई, जो जितने इंसिडेंट्स हैं वो सारे रियल इंसिडेंट्स हैं। और जब हमारे दर्शक इसे देखेंगे तो उनको लगेगा कि हम वो इन जगहों पे जा चुके हैं, इन पात्रों से मिल चुके हैं और इंसिडेंट्स जी चुके हैं। सो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग रियल स्लाइस ऑफ लाइफ फिल्म जो है, और एक बहुत ही इम्पोर्टेंट मुद्दे पर, इश्यू पर, जो एजुकेशन है, जो फ्यूचर है हमारे देश का और पूरी दुनिया का, उसको लेकर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग अलग तरीके की फिल्म। मैं इसलिए कहूँगा कि जितनी फिल्में एजुकेशन के बारे में या विच पर्पोर्ट टू बी पार्ट ऑफ एजुकेशन अभी तक बनी हैं, उन सबसे बहुत ही डिफरेंटली हमने इसको ट्रीट किया है। जितने प्रॉब्लम्स एजुकेशन सिस्टम के साथ हैं, वो प्रॉब्लम्स हमने कम से कम हमारे जो शूटिंग में या फिल्मिंग में हमने एलिमिनेट किए थे। तो शायद इसीलिए हमारे कास्ट को लगता है कि सब कुछ एक क्लैरिटी के साथ हम पेश कर रहे हैं, क्योंकि एजुकेशन इट्सेल्फ इतना वेग है और इतना मडल्ड है कि अगर उस सब्जेक्ट को हम हमारे ही एम्बिग्विटी के साथ हम ट्रीट करेंगे तो बहुत ही मेस हो जाएगा। तो एक क्लैरिटी उस लेवल पे तो होना ही चाहिए था। और जैसे मैंने कहा कि इस ये एक बहुत ही डिफ़िकल्ट फिल्म थी बनाने में मेरे लिए भी, बिकॉज़ वो जितना सिंपल लगता है उतना ही कॉम्प्लेक्स है। तो मुझे खुशी है कि लोगों को ये एक्सपीरियंस, इस तरीके का एक्सपीरियंस हुआ कि एजुकेशन को टैकल करने में उनको मज़ा आया। ये दीपिका देशपांडे अमीन हैं, और इन्होंने टेलीविज़न के ज़माने से लेकर शाहरुख खान के फ़ैन तक इन्होंने बहुत सारे बढ़िया रोल्स किए हैं, और फ़ैन की माँ का रोल इन्होंने किया था। लेकिन ये इन टीचर्स के बीच में एक अलग टीचर है जो ओल्ड स्कूल में सिखाती हैं, और बाकी टीचर्स जो न्यू स्कूल ऑफ थॉट में सिखाते हैं। तो ये दैट इज़ वाई शी स्टैंड आउट इन द फिल्म। सो अभी आप इनसे बात।